अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप सबका बहुत देरीना ख्वाहिश वो अल्लाह की फ़ज़ल से पूरी करने वाला हूँ। आप लोग बहुत अरसे से ये मुतालबा कर रहे हैं कि अफ़गानिस्तान की जो हुकूमत आया है, ये तलबा का हुकूमत, तो वो लोग ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाते हैं या नहीं, वो मानते हैं या नहीं। तो चूँकि मैं पिछले साल भी मैंने उस पर बहुत अल्लाह की फ़ज़ल से बहुत बड़ा काम किया था और मुख्तलिफ़ ममालिक की वो ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वीडियोज़ वो अपलोड किए थे, जो कि मेरे यूट्यूब चैनल एजाज़ हुसैन सैफ़ी पर आप देख सकते हो। इंतहाई बहुत बड़ा मकदार है, बहुत से ममालिक की वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे। और जो तो मुबल्लिगीन हज़रात हैं अहल सुन्नत के, तो वो मेरे यूट्यूब चैनल एजाज़ हुसैन सैफ़ी से वो इस्तिफ़ादा कर सकते हैं इस बारे में। तो आज मैं आपका ये ख्वाहिश भी पूरी करने वाला हूँ। और अफ़गानिस्तान का ये जो हुकूमत है तलबा का, तो वो लोग बिल्कुल ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मानते हैं और मनाते हैं। और ये वीडियो बतौर सबूत मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जिसमें वो अफ़गानिस्तान क़यादत, ये जो हुकूमत है, तो उनके बड़े बड़े लोग वो उसमें शरीक हुई है। आप देख सकते हो बज़ाते ख़ुद वो तलबा का जो तर्जमान है ज़बीहुल्लाह साहब, वो भी उसमें बयान कर रहे हैं, जिससे आप पर ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि ये लोग ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाते हैं और मानते हैं। तो ये वीडियो आप देख सकते हो और बिल्कुल आप उसे आगे भी शेयर कर सकते हो। लब्बैक या अल्लाह, लब्बैक या अल्लाह, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक। د کابل ښاروالۍ د کلتوري چارو ریاست د میلادالنبي ورځ د شاندارو مراسمو په ترڅ کې ولمانځله. په دې غونډه کې د افغانستان اسلامي امارت ویاند ښاغلي ذبیح الله مجاهد، د کابل ښاروالۍ د ټولنیزو او کلتوري چارو مرستیال مولوي حبیب الرحمن منصور، د کلتوري چارو رئیس قاري ولی ګل جواد، دیني عالمانو، شاعرانو او لیکوالانو، د ښوونځیو ښوونکو او زده کوونکو او د سیمې یو شمېر مشرانو برخه اخیستې وه. د غونډې په پیل کې د کابل ښاروالۍ د کلتوري چارو رئیس قاري ولی ګل جواد د غونډې ګډونوالو ته ښه راغلاست وویل او د میلادالنبي د پاکې ورځې په اړه یې خبرې وکړې. ټول پکې یو ځای د یو سقف لاندې راټول شوي یو او د خپل خوږ پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک میلاد څخه تجلیل کوو. ورپسې د افغانستان اسلامي امارت ویاند ښاغلي ذبیح الله مجاهد د میلادالنبي ورځې د اهمیت په اړه خپله وینا له ګډونوالو سره شریکه کړه. الله جل جلاله دا رسول د دې لپاره راولې چې د عالمینو دپاره رحمت وګرځي، د الله جل جلاله پیغام ځکه ته ورسي. خبره نبی علیه الصلاة والسلام فرمای زه د دې لپاره را استول شوی یم چې زه لأتمم مکارم الاخلاق، چې زه تام کم بشپړ کم هغه لوړ اخلاق، هغه عالی اخلاق زه په بشریت کې عام کم. په یاده غونډه کې په بېلابېلو ژبو د ښوونځیو شاګردانو او د مختلفو ولایتونو څخه راغلو شاعرانو ترانې او نعتونه ولوستل. په اولو العزم رسولانو کې بهترین نبی، شفیع د خپل امت په ورځ کښې د محشر نبی، حسن جلوو ته د عشق پتنګان زو د حسن جلوو ته د عشق